आज से तकरीबन 1500 साल पहले जब अरब में इंसानियत खत्म हो चुकी थी, लोग गुलामों को हकीर समझते थे, छोटी बच्चियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था और बुतों की पूजा आम थी। यहाँ तक कि काबा में भी बुत रखे हुए थे। उस वक्त यहूदियों को पता था कि बहुत जल्द एक नबी आने वाला है जो कि इस पूरी दुनिया में इंसाफ कायम करेगा, क्योंकि बाइबल में ये लिखा था कि अहमद नाम का एक नबी इस दुनिया में आएगा, जो कि आज भी बाइबल में लिखा है। यहूदी उस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस तरह से इंतजार करते थे जिस तरह आज हम इमाम मेहदी का इंतजार करते हैं। आखिरकार 570 ईस्वी को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए और इसी दिन काबा में रखे सारे बुत खुद से टूटने लगे और पारसियों के मंदिर में लगी आग, जो कि हजारों सालों से जल रही थी, जिसे एक बार भी बुझने नहीं दिया गया, वो भी अचानक से बुझ गई। और इसी तरह बहुत से मुजज़े हुए, क्योंकि ये कुफ्र के ज़वाल का ऐलान था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन से ही बहुत सच्चे और ईमानदार इंसान थे। अरब के लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन्हीं खूबियों से बहुत इम्प्रेस थे और वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत इज्जत करते थे। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का की एक इज्जतदार औरत हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की तजारत का काम संभालने लगे। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नेक दिल और ईमानदारी से बहुत मुतासिर हुई और उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह का पैगाम भेजा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पैगाम को कबूल किया और हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से शादी कर ली। इसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जिंदगी गुजारने लगे, लेकिन जैसे ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल की उम्र में पहुंचे, आपका इस दुनिया से दिल उठने लगा और आप अक्सर शहर से दूर गार में इबादत करने जाते थे। फिर एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाजिल हुई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत पर सबसे पहले इमाम अली और हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ईमान लाए, लेकिन दूसरी तरफ वो लोग जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत किया करते थे, वो सब आपके दुश्मन बन गए और आपको मारने की धमकी तक देने लगे। अरब के लोग सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ही नहीं, बल्कि जो भी इस्लाम लाता उसे मारते पीटते और जुल्म करते थे, जैसा कि अबू सुफियान और अबू जहल। यहाँ तक कि एक बार तो मक्का के सारे लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मारने आपके घर तक आ गए, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब और हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आपके साथ खड़े रहे, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम बचपन में ही यतीम हो चुके थे, इसलिए आपके चचा अबू तालिब ने आपकी हिफाजत की। लेकिन फिर 619 ईस्वी में एक ही साल में नबी अलैहिस्सलाम के चचा अबू तालिब और हजरत खदीजा दोनों वफात पा गए और अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर से अकेले पड़ गए। अरब के लोगों ने इसका फायदा उठाया और नबी अलैहिस्सलाम को मारने की साजिश की, तो अल्लाह ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया। उस वक्त सिर्फ 100 से 200 लोगों ने ही इस्लाम कबूल किया था। जहां मक्का में लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने की साजिश कर रहे थे, वही मदीना में औस और खजरज कबीले नबी अलैहिस्सलाम के पास आए और उन्हें मदीना आने की दावत दी, क्योंकि मदीना के लोग यहूदियों से बहुत सालों से ये सुनते आ रहे थे कि इनका एक नबी आने वाला है। इसी वजह से मदीना के लोगों को जैसे ही ये पता चला कि मक्का में एक नबी आया है, तो उन्होंने फौरन इस्लाम कबूल कर लिया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत करके मदीना जाने का फैसला किया और आहिस्ता आहिस्ता मक्का के सारे मुसलमान मदीना शिफ्ट हो गए। फिर एक दिन अबू सुफियान कुछ लोगों के साथ नबी अलैहिस्सलाम के घर आया आपको शहीद करने के लिए, लेकिन उन्होंने देखा कि बिस्तर पर इमाम अली अलैहिस्सलाम सोए हुए हैं, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम अली अलैहिस्सलाम को मक्का के लोगों की अमानतें वापस करने के लिए छोड़ा था और नबी अलैहिस्सलाम हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ मदीना रवाना हो चुके थे। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने मदीना जाने से पहले 3 दिन गारे सोर में क़याम किया, ताकि कहीं अबू सुफियान के लोग इन्हें रास्ते में पकड़ न लें। 3 दिन बाद नबी अलैहिस्सलाम मदीना रवाना हुए
اور مدینہ پہنچتے ہی وہاں کے لوگوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت اچھے سے استقبال کیا، اور جو مسلمان اپنا سب کچھ مکہ چھوڑ کر مدینہ آئے تھے انہیں بھی انصار مدینہ نے خوب سپورٹ کیا، یہاں تک کہ کچھ لوگ اپنی بیویوں کو طلاق دینے تک کے لیے تیار ہو گئے تاکہ یہ ان سے شادی کر سکیں۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچے تو آپ نے سب سے پہلے مدینہ کے یہودیوں کے ساتھ ایک ڈیل کی کہ اگر مدینہ پر کوئی حملہ ہوتا ہے تو ہم اپنی دشمنی بھول کر ایک ہو کر مدینہ کو ڈیفینڈ کریں گے۔ مدینہ ہجرت کرنے کے 2 سال بعد اسلام کی سب سے پہلی جنگ ہوئی جسے جنگ بدر کہا جاتا ہے۔ جب مسلمان اپنا سب کچھ مکہ چھوڑ کر مدینہ آئے تو مکہ کے لوگوں نے مسلمانوں کا سب کچھ اپنے قبضے میں کر لیا، تو اللہ نے انہیں اجازت دے دی کہ اب وہ مکہ کے لوگوں کے قافلے لوٹ سکتے ہیں۔ تو مسلمان بغیر کوئی خاص ہتھیار لیے بس کچھ تلواروں کے ساتھ ابو سفیان کے قافلے کو لوٹنے نکل پڑے، کیونکہ مکہ کے قافلے مدینہ سے ہو کر گزرتے تھے۔ لیکن راستے میں ہی اللہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 آپشنز دیے کہ یا تو وہ ابو سفیان کا قافلہ لوٹ لیں یا پھر جنگ ہوگی۔ اس وقت مسلمانوں کو سب سے بہتر آپشن یہی لگ رہا تھا کہ ابو سفیان کا قافلہ لوٹا جائے، کیونکہ اس سے مسلمانوں کے پاس مال آتا، اور دوسری طرف جنگ کا آپشن مسلمانوں کے لیے موت کو گلے لگانے جیسا تھا، کیونکہ ان کے پاس صرف 8 تلواریں اور 2 گھوڑے تھے۔ لیکن پھر بھی مسلمانوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، آپ جیسا کہیں گے ویسا ہی ہوگا، کیونکہ اللہ مکہ کے کافروں کو ان 313 مسلمانوں کے ہاتھوں قتل کر کے معجزہ ظاہر کرنا چاہتا تھا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کا آپشن چنا۔ ابو سفیان کو اس بات کا پتہ چل چکا تھا کہ مسلمان ان کا قافلہ لوٹنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، تو اس نے ایک شخص کو مکہ بھیجا مدد کے لیے۔ جیسے ہی اس شخص نے مکہ جا کر سب کچھ بتایا تو مکہ سے ابو جہل 1000 لوگوں کا لشکر لے کر نکل پڑا، اور ابو سفیان بھی سمندر کے راستے سے مکہ سیفلی پہنچ گیا۔ مسلمانوں نے مدینہ کے ساؤتھ ویسٹ میں بدر نام کی ایک جگہ پر اپنا پڑاؤ ڈالا، اسی وجہ سے اسے جنگ بدر کہتے ہیں۔ اگلے دن ابو جہل 1000 لوگوں کے ساتھ اس جگہ پہنچا۔ اب دونوں فوجیں آمنے سامنے آ چکی تھی۔ اسی وقت ابو جہل کی فوج میں سے ایک عتبہ نامی انسان اپنے بھائی اور بیٹے کے ساتھ سامنے آیا، اور اس نے مسلمان فوج کو للکارا کہ کوئی آ کر اس کا مقابلہ کرے۔ تو مسلمانوں کی فوج سے 3 لوگ سامنے آئے، ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ، دوسرے حضرت عبیدہ اور تیسرے میرے مولا علی، اور ان تینوں نے عتبہ کو ختم کر دیا۔ اس کے بعد مسلمانوں اور کافروں کے ساتھ جنگ شروع ہوئی۔ کافروں کو لگتا تھا کہ وہ آرام سے جیت جائیں گے، کہاں 313 اور کہاں 1000، اور وہ بھی گھوڑوں اور تلواروں کے ساتھ۔ لیکن اللہ نے اس جنگ میں مسلمانوں کی مدد کے لیے فرشتے بھیجے، اور ان فرشتوں نے مسلمانوں کے ساتھ مل کر جنگ لڑی اور کافروں کی فوج کو بری طرح سے ہرا کر بھگا دیا۔ اور اسی جنگ میں مسلمانوں کا سب سے بڑا دشمن ابو جہل بھی مارا گیا، اور یہ جنگ مسلمانوں کی نہیں بلکہ اسلام کی بہت بڑی جیت تھی، اور اسی طرح اللہ نے مسلمانوں کی تلواروں سے کافروں کو شکست دی۔ اس ہار کے بعد کافر اب مسلمانوں سے بدلہ لینا چاہتے تھے، کیونکہ مکہ کے لوگوں کی پورے عرب میں عزت تھی اور اب سوال ان کی عزت کا تھا۔ تو اس بار ابو جہل کی موت کے بعد ابو سفیان 3000 کا لشکر لے کر مسلمانوں کے خلاف چل پڑا، جس میں خالد بن ولید بھی شامل تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ جنگ مدینہ میں لڑنا چاہتے تھے، کیونکہ نبی علیہ السلام نے مدینہ کے یہودیوں کے ساتھ ڈیل کی تھی کہ اگر مدینہ پر حملہ ہوا تو ہم مل کر مقابلہ کریں گے، اس سے مسلمانوں کو ایڈوانٹیج ملتا۔ لیکن میجورٹی صحابہ نے مدینہ کے باہر ریگستان میں جنگ لڑنے کا فیصلہ کیا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بات مان لی، اور 1000 مسلمان 3000 کے مقابلے میں تھے، جہاں احد پہاڑ پر مسلمانوں کا ابو سفیان کے لشکر سے سامنا ہوا۔ لیکن اسی وقت ایک منافق عبداللہ ابن ابی 300 لوگوں کے ساتھ یہ جنگ چھوڑ کر چلا گیا، جس سے مسلمان اب صرف 700 رہ گئے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اسٹریٹجی اپنائی۔ آپ نے 50 تیر اندازوں کو احد پہاڑ کی بیک سائڈ پر کھڑا کر دیا، اور انہیں سختی سے حکم دیا کہ یہاں سے بالکل نہ ہلنا، چاہے مسلمانوں کے جسموں کو پرندے بھی کھانے لگیں۔ پھر جنگ شروع ہوئی، اور مسلمان ہمت کے ساتھ ان کا مقابلہ کرتے رہے، اور کافر شہید ہونے لگے اور پیچھے ہٹنے لگے۔
ये देखकर इन 50 तीर अंदाजों को लगा कि मुसलमान जंग जीत चुके हैं और कहीं ऐसा न हो कि इन्हें माले गनीमत न मिले। तो इन 50 तीर अंदाजों में से 35 मुसलमान पहाड़ से उतर आए और इसी मौके का फायदा उठाकर खालिद बिन वलीद ने पहाड़ के पीछे से मुसलमानों पर हमला कर दिया। अब आगे और पीछे दोनों तरफ अबू सुफियान का लश्कर था और मुसलमान इन दोनों के दरमियान फंस चुके थे और इस तरह बहुत से मुसलमान शहीद होने लगे। और इसी वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी दांत मुबारक शहीद हो गए, जिससे ये अफवाह फैल गई कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए। जब सहाबा ने ये सुना तो कई सहाबा ये सुनकर भागने लगे, यहाँ तक कि हजरत उस्मान और हजरत उमर जैसे सहाबी भी जंग छोड़कर भाग गए। लेकिन सिर्फ 12 लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बाकी रहे, जिनमें इमाम अली अलैहिस्सलाम, साद बिन अबी वक़ास जैसे सहाबी थे। तो बाकी बच्चे मुसलमान पहाड़ पर चढ़ गए, जिसे देखकर अबू सुफियान पीछे हट गया। जब वो वापस मुड़े तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम अली और बाकी कुछ सहाबा को इनके पीछे भेजा ताकि ये पलटकर हमला न कर दें। और इन सहाबा ने बड़ी बहादुरी दिखाई, जिसकी अल्लाह ने कुरान में तारीफ की है। इस जंग में मुसलमानों को बहुत नुकसान हुआ, जैसे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हा शहीद हो गए, जो कि मुसलमानों के आर्मी चीफ थे। ओहद की जंग के बाद अबू सुफियान ने आखिरी कोशिश की मुसलमानों को खत्म करने की और इसने अरब के कई बड़े कबीलों को अपने साथ मिलाया ताकि इस बार वो एक बड़ी फौज के साथ मुसलमानों को खत्म कर सके। उन्होंने 10,000 का लश्कर तैयार किया, जबकि मुसलमान टोटल 3,000 थे। वहीं दूसरी तरफ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इस बात का पता चल चुका था कि इनके खिलाफ साजिशें हो रही हैं। तो नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा से इस बारे में मशवरा किया। तो एक सहाबी जो कि पर्शिया को छोड़कर मदीना आए थे, जिनका नाम हजरत सुलेमान फारसी था, उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम को बताया कि पर्शिया में हम अपने दुश्मनों से बचने के लिए खंदक खोदते हैं, जिससे वो हम तक पहुंच नहीं सकते और हम इन पर तीरों के साथ हमला करते हैं।